बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैयत को बोसा देना कैसा है? क्या मैयत को बोसा देना जायज़ है, ख्वाह गुस्ल से पहले हो या बाद में? क्या बीवी अपने शौहर की मैयत को बोसा दे सकती है? और क्या शौहर अपनी बीवी की मैयत को गुस्ल दे सकता है? तमाम तफसीलात इस वीडियो में पेश की जा रही हैं। मोहतरम नाजरीन, मैयत को बोसा देना बिल्कुल जायज़ है, यानी किसी शख्स को वफात के बाद बोसा देने में कोई हरज नहीं, चाहे उसके अपने रिश्तेदार हों या गैर रिश्तेदार। मर्द मर्द मैयत को और औरतें औरत मैयत को बोसा दे सकती हैं। इसी तरह मर्द अपनी महरम खवातीन यानी वालिदा, बहन, बेटी या बीवी वगैरह की मैयत को बोसा दे सकते हैं, और खवातीन अपने महरम मर्दों यानी बाप, शौहर, भाई और बेटे वगैरह की मैयत को बोसा दे सकती हैं। और ये बोसा गुस्ल से पहले भी देना जायज़ है और गुस्ल के बाद भी, क्योंकि मुसलमान न मरने से पहले निजस होता है और न मरने के बाद। और खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गुस्ल से पहले बोसा दिया था। बारिवायत सुनन अबू दाऊद, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बोसा ले रहे थे और उनका इंतकाल हो चुका था। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आंखों से आंसू बह रहे थे। हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई थे। मदीना मुनव्वरा में महाजिरीन में से सबसे पहले उन्हीं का इंतकाल हुआ। बारिवायत मुस्नद अहमद, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी क़याम गाह से घोड़े पर आए और आकर उतरे, फिर मस्जिद के अंदर गए। किसी से आपने कोई बात नहीं की। उसके बाद आप हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे में आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब गए। मैयत मुबारक एक यमनी चादर से ढकी हुई थी। आपने चेहरा खोला और झुककर चेहरे मुबारक को बोसा दिया और रोने लगे। फिर कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 2 मरतबा मौत तारी नहीं करेगा। जो एक मौत आपके मुकद्दर में थी वो आप पर तारी हो चुकी है। ज़ोहरी ने बयान किया और उनसे अबू सलमा ने बयान किया, उनसे अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कि हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लोगों से कुछ कह रहे थे। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, ए उमर बैठ जाओ, लेकिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बैठने से इनकार किया। इतने में लोग हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को छोड़कर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आ गए और आपने खुतबा मसनूना के बाद फरमाया, तुम में से जो भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था तो उसे मालूम होना चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो चुकी है, और जो अल्लाह की इबादत करता था तो उसका माबूद अल्लाह हमेशा जिंदा रहने वाला है और उसको कभी मौत नहीं आएगी। अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है, तर्जुमा, और मोहम्मद एक रसूल ही हैं, उनसे पहले भी कई रसूल गुजर चुके हैं, तो क्या अगर वो विसाल कर जाएं या उन्हें शहीद कर दिया जाए तो तुम उल्टे पांव पलट जाओगे, और जो उल्टे पांव फिरेगा वो अल्लाह का कुछ ना बिगाड़ेगा, और अनकरीब अल्लाह शुक्र अदा करने वालों को सिला अता फरमाएगा। सूरह आले इमरान। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया, अल्लाह की कसम ऐसा महसूस हुआ कि जैसे पहले से लोगों को मालूम ही नहीं था कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ये आयत भी नाजिल की है। और जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसकी तिलावत की तो सब ने उनसे ये आयत सीखी। अब ये हाल था कि जो भी सुनता था वो इस आयत की तिलावत करने लग जाता था। ज़ोहरी ने बयान किया कि फिर मुझे सईद बिन मुसय्यब ने खबर दी कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अल्लाह की कसम, मुझे उस वक्त होश आया जब मैंने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस आयत की तिलावत करते सुना। जिस वक्त मैंने उन्हें तिलावत करते सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई है तो मैं सकते में आ गया और ऐसा महसूस हुआ कि मेरे पाँव मेरा बोझ नहीं उठा पाएंगे और मैं जमीन पर गिर जाऊंगा। बारिवायत सही बुखारी। नाजरीन, आइए अब जानते हैं कि शौहर अपनी बीवी की मैयत को गुस्ल दे सकता है या नहीं। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع میں جنازے سے فارغ ہو کر واپس لوٹے تو میرا سر درد کر رہا تھا اور اس وجہ سے میں ہائے میرا سر کہہ رہی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلکہ میں ہائے سر کہتا ہوں، یعنی میرا سر بھی درد کر رہا ہے، اگر تم مجھ سے پہلے وفات پا گئی تو تمہیں کوئی ضرر نہیں، میں خود تمہیں غسل دوں گا، کفن پہناؤں گا اور تمہاری نماز جنازہ پڑھ کر خود تمہیں دفناؤں گا۔ باروایت مسند احمد اور سنن ابی ماجہ۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اگر مجھے پہلے یاد آ جاتا جو بعد میں یاد آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیتی۔ باروایت سنن ابو داؤد۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ سمیت متعدد محدثین کرام نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ شوہر کے انتقال کی صورت میں چونکہ نکاح برقرار رہتا ہے اور بیوی عدت پوری کرتی ہے، اس لیے بیوی کے لیے جائز ہے کہ شوہر کے جسم کو چھوئے اور اسے غسل دے، جیسا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی وصیت کے مطابق غسل ان کی بیوی حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا نے دیا، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کی وصیت کے مطابق غسل حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دیا۔ جب میاں اپنی بیوی کی میت کو اور بیوی اپنے شوہر کی میت کو غسل دے سکتے ہیں اور جسم کے ہر حصے کو چھو سکتے ہیں تو یقیناً ان کے لیے ایک دوسرے کی میت کو بوسہ دینا بھی جائز ہے۔ باروایت بحر الرائق ابن نجیم اور حاشیۃ الطحطاوی اور شرح مختصر خلیل للشرخی اور المجموع للنووی۔ جبکہ ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو وفات کے بعد جب غسل دیا گیا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے وفات کے بعد غسل دینے سے متعلق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا کو وصیت فرمائی تھی کہ آپ اور حضرت علی مجھے غسل دیں گے، چنانچہ اسی وصیت کی پاسداری میں حضرت علی اور حضرت اسماء بنت امیس نے ان کو غسل دیا۔ اسد الغابہ اور البدایہ والنہایہ سے معلوم ہوتا ہے کہ اس غسل دینے میں حضرت اسماء بنت امیس اور حضرت علی کے ساتھ ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خادمہ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا بھی شامل تھیں، جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار اس بات پر متفق ہیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو غسل دراصل اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا نے ہی دیا تھا، جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس غسل کے انتظام و انصرام دیکھ رہے تھے، کیونکہ ان کے نزدیک بیوی اپنے شوہر کی میت کو غسل دے سکتی ہے جبکہ شوہر اپنی بیوی کی میت کو غسل نہیں دے سکتا۔ واللہ تعالی عالم۔ امام بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ حدیث ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے ثابت ہوا کہ میت کو بوسہ دینا جائز ہے۔ باروایت شرح سنن ابی داؤد۔ علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ کوئی حرج نہیں کہ میت کو اپنے محارم میں سے کوئی مرد یا عورت بوسہ دے، جیسا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیا تھا۔ باروایت مجموعہ فتاوی ابن باز۔ محترم ناظرین، مذکورہ دلائل سے معلوم ہوا کہ میت کو بوسہ دینے میں کوئی حرج نہیں، لیکن یاد رہے کہ کوئی مرد کسی غیر محرم عورت کی میت کے چہرے کو نہ دیکھے اور نہ بوسہ دے۔ اسی طرح کسی عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی غیر محرم مرد میت کے چہرے کو دیکھے یا اسے بوسہ دے، ایسا کرنا جائز نہیں ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، ہمیں نیکی کی بات کو سننے اور اس پر عمل کرنے والا بنائے۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔